बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्लास 9 और क्लास 10 इस्लामियात में आपकी किताब में हदीस नंबर 5 है, जो मैं इस वक्त यहाँ पे आप पढ़ रही हूँ और इसके बारे में एक्सप्लेन कर रही हूँ आपको। और इसे देखिएगा अपनी किताब में, आपके पास नोट्स में भी ये हदीस मौजूद होगी। हदीस नंबर 5 है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला युमिनु अहदुकुम हत्ता यकूना हवा तदअल्लमा जिइतु बिही। तर्जुमा है, तुम में से कोई शख्स मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि उसकी ख्वाहिश उस तालीम के मुताबिक ना हो जाए जो मैं लाया हूँ। यानी इस्लाम में मुकम्मल तौर पे दाखिल होने के लिए, सच्चा और पक्का मुसलमान बनने के लिए ज़रूरी है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमा दिया कि जो भी आपकी ख्वाहिशात हों, आपके जो है वो मक़ासिद ज़िंदगी हों, मामलात हों, काम हों, उन सब का इस्लाम के सांचे में ढला हुआ होना ज़रूरी है। इस्लाम का सांचा क्या है? इस्लाम का सांचा वो है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें फराहम किया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें शरीयत दी है, जो हमें हिदायत दी है, रहनुमाई की है हमारी, उनके मुताबिक हमारी तमाम जो है वो ख्वाहिशात होनी चाहिए, मामलात होने चाहिए, आमाल व अफ़ाल होने चाहिए, बातचीत होनी चाहिए, उठना बैठना, सोना जागना, खाना पीना, तिजारत, शादी ब्याह, घरेलू मामलात, सियासी मामलात, हर तरह का मतलब जो भी ज़िंदगी के मामलात हैं वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के ऐन मुताबिक अगर होंगे तो हम सही मायनों में मुसलमान कहलाएंगे और मोमिन कहे जाएंगे, वरना जो है वो हम मोमिन यानी इस्लाम के सांचे में मुकम्मल तौर पे शामिल नहीं हो सकते। यहाँ पर जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक मैं उसे उसके आबाओ, अजदा, औलाद और तमाम लोगों से ज़्यादा महबूब ना हो जाऊँ। यानी कि एक इंसान के लिए ज़रूरी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अल्लाह के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का से मतलब ताल्लुक़ सबसे ज़्यादा गहरा होना चाहिए। यहाँ तक कि अपनी औलाद से बढ़कर, अपनी जान से बढ़कर, अपने माल दौलत से बढ़ के, हर चीज़ से बढ़ के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात उसके लिए अहम होनी चाहिए। और ज़ाहिर है कि सिर्फ ये नहीं कि मोहब्बत ही काफ़ी है, मोहब्बत ही जो है वो काफ़ी है, बल्कि मोहब्बत के साथ साथ जो है वो अताअत भी ज़रूरी है कि यानी हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फर्माबरदारी करें। जैसा आपने कहा, जिस तरह आपने कहा, बिल्कुल उसी तरीके से हम ज़िंदगी गुजारें। हमारा कोई अमल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुनाफी के यानी मुखालिफ नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात हमारे लिए बेहतरीन नमूना है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में ख़ुद फरमा दिया कि जिसने रसूल की अताअत की, बेशक उसने अल्लाह की अताअत की। यानी रसूल की अताअत ही अल्लाह की अताअत है और रसूल की फरमानी अल्लाह की नाफरमानी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा हिज्जतुल विदा के मौके पर भी फरमाया था कि तुम में से एक नेमत छोड़े जा रहा हूँ, अगर तुम उसे मजबूती से थामे रहोगे तो कभी गुमराह नहीं होगे, और वो नेमत है अल्लाह ताला की किताब और मेरी सुन्नत यानी शरीयत। यानी कि हमें हर हाल में कुरान और हदीस और सुन्नत के मुताबिक ही ज़िंदगी गुजारनी है। ये रहती दुनिया तक, क़यामत तक हमारे पास ये चीज़ें रहनुमाई के लिए मौजूद रहेंगी। तो लिहाजा अगर हम चाहते हैं कि हम अल्लाह को राज़ी करें, अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए, हमारी दुनिया और हमारी आखिरत दोनों समझ जाए, तो ज़रूरी है कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पर चलें, आपकी सुन्नतों को अख्तियार करें, आपकी बताई हुई तालीमात के मुताबिक अपनी ज़िंदगियों को गुजारें। अपने ज़िंदगी के छोटे मामलात हों या बड़े हों, मामूली हों या गैर मामूली हों, सब में हम ये देखें कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस बारे में क्या हुक्म है, उनकी क्या राय है, किस चीज़ को आपने पसंद फरमाया, किस चीज़ को आपने नापसंद फरमाया, चाहे वो हमारा ज़ाहिरी हुलिया हो, चाहे वो हमारी ज़ाती ज़िंदगी हो या हमारी इज्तमाई माशरती ज़िंदगी हो, माल दौलत के मामलात हों या लोगों से ताल्लुक़ात हों, हर मामले में हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करना, उनकी अताअत करना, उनके बताए हुए रास्ते पर अमल करना हमारे लिए ज़रूरी है। ये हदीस मैंने आपको समझा दी। अब आप इस हदीस को, उसके तर्जुमे को याद कीजिए ताकि एग्ज़ाम में आपके ये शामिल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम क्लास 9 और मैट्रिक। इस्लामियात में सूरह अनफ़ाल की तशरीह जो है वो हम कंटिन्यू कर रहे हैं। आयत नंबर 14 तक मैं आपको समझा चुकी थी। अब आयत नंबर 15 और 16 सूरह अनफ़ाल की मैं आपको बता रही हूँ। सफ़ा नंबर 14 पर है ये आयत। आप किताब अपने सामने रख लीजिए, मैं ऐसे पढ़ रही हूँ, उसका तर्जुमा पढ़ रही हूँ, फिर उसके बाद इसकी तशरीह आपको समझाऊँगी।
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم الذین کفروا زحفا فلا تولوهم الادبار ومن یولهم یومئذ دبورہ الا متحرفا لقتال او متحیزا الی فئة فقد باء بغضب من اللہ ومأواہ جہنم وبئس المصیر۔ ترجمہ دیکھیے۔ اے اہل ایمان، جب میدان جنگ میں کفار سے تمہارا مقابلہ ہو تو ان سے پیٹھ نہ پھیرنا، اور جو شخص جنگ کے روز اس صورت کے سوا کہ لڑائی کے لیے کنارے کنارے چلے یعنی حکمت عملی سے دشمن کو مارے یا اپنی فوج میں جا ملنا چاہے، ان سے پیٹھ پھیرے گا تو سمجھو کہ وہ خدا کے غضب میں گرفتار ہو گیا، اور اس کا ٹھکانہ دوزخ ہے، اور وہ بہت ہی بری جگہ ہے۔ آپ کو یاد ہوگا ہم نے اس سے پہلے کی آیات میں جو سورہ انفال کی آیات تھیں ان میں ہم نے غزوہ بدر کے حوالے سے ہم پڑھ رہے تھے کہ اس جنگ میں جو ہے وہ مقابلہ تھا مسلمانوں کا کفار کے ساتھ، جن کی تعداد مسلمانوں کے مقابلے میں بہت زیادہ تھی، اور مسلمان کم تھے، لیکن بہرحال مسلمانوں کو فتح حاصل ہوئی تھی۔ اور اس فتح کا جو سبب تھا جو ان آیات میں بتایا گیا تھا وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ کی غیب سے مدد آئی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے ذریعے اور بارش کے ذریعے اور جو ہے وہ مختلف طریقوں سے کفار کو شکست سے دوچار کروایا تھا مسلمانوں کے ہاتھوں۔ ظاہر ہے کہ یہ اللہ کی مدد تھی، لیکن یہ مدد یوں ہی نہیں آتی ہے، یہ مدد اس وقت آتی ہے جب اللہ کے ماننے والے اللہ کے نام پر اپنی جان، اپنا مال، اپنی ہر چیز کو ہتھیلی پہ رکھے اور اسے قربان کرنے کا، نثار کرنے کا ارادہ کر کے اللہ کے لیے آگے بڑھتے ہیں، جنگ لڑتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ پھر ان کی مدد کرتا ہے، ان کو فتح یاب کرتا ہے۔ یہاں پر بھی جو یہ دو آیات ہیں، آیت نمبر 15 اور آیت نمبر 16، ان میں اسی حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ لوگ جو میدان جنگ سے بھاگیں گے، جو اپنی جان بچانے کی فکر کریں گے، پھر اللہ تعالیٰ کا ان کے اوپر عذاب نازل ہوگا۔ میدان جنگ سے فرار کے حوالے سے ان دو آیات میں یہ حکم آیا کہ جہاد سے نکل کر بھاگنا، یعنی کہ جب کفار سے مقابلہ ہو رہا ہو، جنگ ہو رہی ہو، اس وقت ڈر کے، خوفزدہ ہو کے اپنی جان کو بچانے کے لیے نکل کر بھاگنا، اور کفار کو پیٹھ دکھانا یعنی کہ ان کی طرف سے منہ موڑ لینا، پیچھے ہٹنا یا واپس پلٹنا اپنی جان بچانے کے لیے گناہ کبیرہ ہے، یعنی کہ بڑا گناہ ہے۔ اگر کفار تعداد میں مسلمانوں سے دگنے بھی ہوں، یعنی کہ 2 گنا زیادہ ہوں، ڈبل ہوں، تب بھی پیٹھ پھیرنے کی، یعنی ان سے جو ہے وہ بھاگنے کی ان کی طرف سے اجازت نہیں ہے۔ یہ اس کو اللہ تعالیٰ نے گناہ کبیرہ قرار دیا ہے۔ ہاں، لیکن یہ ضرور ہے، اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ یہ بتایا کہ اگر یہ پسپائی، یعنی یہ جو پیچھے ہٹنے کا عمل ہے، یہ کسی جنگی مصلحت کے تحت ہو، یعنی کہ آپ کوئی جنگی چال چل رہے ہوں، کوئی جنگی پالیسی اختیار کر رہے ہوں کہ جس کے ذریعے سے دشمن کو دھوکہ دینا ہو یا اپنی طاقت میں اضافہ کرنا ہو، کوئی اور اس طرح کا مقصد ہو کہ جس میں آپ اپنی جان بچانے کے لیے نہیں، آپ بھاگنے کے لیے نہیں، فرار ہونے کے لیے نہیں، بلکہ ایک پالیسی کے تحت، ایک حکمت عملی کے تحت پیچھے ہٹ رہے ہیں، تو اس کی جو ہے وہ اجازت ہے۔ مثلاً پیچھے ہٹ کر حملہ کرنا، یعنی کہ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ جہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں، جہاں پہ آپ موجود ہیں، جنگ لڑ رہے ہیں، وہاں سے دشمن کا مقابلہ نہیں ہو سکتا، پیچھے ہٹ کے دوبارہ حملہ کریں گے تو زیادہ بہتر کامیابی حاصل ہو سکتی ہے۔ لہٰذا اس مقصد کے تحت جو ہے وہ پیچھے ہٹ جائیں، تو یا پھر یہ کہ فوج کا کوئی حصہ اصل فوج سے بچھڑ گیا ہو، یعنی کوئی ایک گروپ لوگوں کا، سپاہیوں کا کہیں اور نکل گیا ہو، اور اب وہ چاہ رہا ہو کہ وہ اپنی فوج سے جا ملے، اصل فوج سے جا ملے، تو اس کے لیے بھی وہ جو ہے وہ پیچھے ہٹ سکتا ہے۔ اور یا پھر یہ کہ یہ ہو ارادہ کہ ایک گروپ الگ لڑ رہا ہو، لیکن اب اسے یہ محسوس ہو کہ الگ لڑ کے وہ مقابلہ نہیں کر پائے گا، تو وہ پیچھے ہٹ کے اپنی فوج کے ساتھ جا کے مل جائے اور پھر دشمن پر حملہ کرے، تو ایسی صورت میں جو ہے وہ پسپائی اختیار کی جا سکتی ہے، یعنی پیچھے ہٹا جا سکتا ہے۔ مطلب یہ کہ
مقصد اپنی زندگی کی حفاظت یا جان بچانا نہ ہو، بلکہ شہادت کے عزم کے ساتھ، یعنی کہ اس ارادے کے ساتھ کہ ہمیں اللہ کے نام کی خاطر اگر جان بھی جاتی ہے تو جائے، شوق شہادت کے ساتھ جو ہے وہ لڑائی میں ڈٹا رہے، کھڑا رہے اپنی جگہ پر، لیکن جنگ میں کامیابی حاصل کرنے کی غرض سے کسی جنگی جال کے طور پر پیچھے ہٹنا گناہ نہیں ہے۔ صرف ڈر کر جان بچانے کے لیے بھاگنا اللہ کے غضب و غضب کو دعوت دینا ہے، یعنی اللہ کے غصے، اللہ کو مطلب ناراض کرنا ہے، اس کے غصے کو آواز دینا ہے، اور ایسی صورت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایسے لوگوں کا، ایسے مسلمانوں کا ٹھکانہ جہنم ہے، اور ظاہر ہے کہ یہ بہت بری جگہ ہے۔ آگے ہم پھر نیکسٹ اس میں کنٹینیو کریں گے ان آیات۔ اللہ حافظ۔